भरपूर खेल पेश करेंगे। दासिन शनाका को भी अपनी टीम से अच्छी परफॉर्मेंस की उम्मीद। उमर अकमल और अहमद शहजाद भी अपना इंतखाब दुरुस्त साबित करने के लिए तैयार। मौलाना फजलुर रहमान 27 अक्टूबर को आजादी मार्च करने पर डट गए। पहला पड़ाव इस्लामाबाद में होगा, फिर बी और सी प्लान देंगे ना। मौलाना फजलुर रहमान को इक़्तिदार की दूरी का दर्द चैन नहीं लेने देता। हमेशा मजहब कार्ड इस्तेमाल किया, अब फिर गलत पत्ते खेल गए हैं। एहतसाब से कोई नहीं बचेगा। फवाद चौधरी ने भी ट्वीट किया, मौलाना के 2 बड़े मकासद हैं, एक अपनी जाती सियासी हैसियत की बहाली और दूसरा मदारिस इस्लाहात को रोकना। मौलाना के आगे खाई पीछे कुआं है, दीनी ताकतों को इसमें मुलव्वस ना करें। ऐसा ना हो छेड़छाड़ शुरू हो जाए और सारा मलबा आपके सर पर पड़े। शेख रशीद की वार्निंग। मजीद बोले कि फजलुर रहमान ने पहले भी ऑपोजिशन को बहुत रुस्वा कराया, अब भी जो खेल खेलने जा रहे हैं उसमें फंसेंगे। हमारी हमदर्दियां मौलाना फजलुर रहमान के साथ है। हम समझते हैं मौलाना का मौक़िफ़ ठीक है। सब मुत्तफिक हैं कि पीटीआई की हुकूमत को अब जाना चाहिए। पीटीआई की हुकूमत कैसे आई? एक डब्बा खुलने से हकीकत सामने आ गई। नैब सिवाय आलाए कार के कुछ नहीं। नैब का ड्रामा सिर्फ अपोजिशन के लिए रह गया। मौजूदा हुकूमत कारोबार तबाह कर दिए। वज़ीर इत्तलाआत सिंध सईद गनी की मीडिया टॉक। शहबाज शरीफ के लिए एक और इम्तिहान। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ की जमानत मंसूखी के लिए दायर नैब अपीलें समाअत के लिए मुकर्रर। सुप्रीम कोर्ट का 3 रुकनी बेंच 5.5 माह बाद 22 अक्टूबर को समाअत करेगा। साफ पानी और आशियाना स्कैंडल्स में नैब ने जमानत मंसूखी के लिए रुजू कर रखा है। लाहौर हाई कोर्ट ने शहबाज शरीफ की दोनों मुकदमात में जमानत मंजूर की थी। बात कर रहे हैं ML1 ब्रॉड गेज पे होगी, क्योंकि ये इंटरनेशनल ट्रेन, इसका राब्ता किया जाएगा ML2 का ग्वादर के साथ और सेंट्रल एशिया के साथ और काबुल के साथ। इसलिए ML2 भी उसकी दाग बेल और बुनियाद जो है इमरान खान साहब रखने जा रहे हैं 7 तारीख की शाम को। बाकी जो बात मैंने आपसे कही थी कि अल्लाह के फजल से हम 5 साल में या 3 साल में 15 ट्रेनें चलाएंगे फ्रेट की, वो कल मुकम्मल हो गई है और मैंने उसका रेट भी 80,000 से 1,60,000 रुपया फी कोश कर दिया है। थर्डली, 24 ट्रेनें भी पाकिस्तान दुनिया का वाहिद मुल्क है जहां पैसेंजर ट्रेनों में हमने 10 अरब रुपया पिछले साल नफा कमाया है। फ्रेट ट्रेनों में हमें वो टारगेट अचीव नहीं हो सका, नुकसान में रहे। इसलिए हमारा इस साल का जो स्लोगन है फ्रेट ट्रेन और लैंड रेवेन्यू है। इस साल हम फ्रेट ट्रेन और अज़ाखेल की हमने दावत दी है PM साहब को इफ्तिताह की, और ट्रेन को हम जमरूद तक लेके जा रहे हैं और जमरूद स्टेशन को भी शान शान बनाएंगे। और 15 तारीख को जना एक्सप्रेस के साथ 8 कोचें इकॉनमी की लगाने जा रहे हैं, क्योंकि लोगों ने ये जो सोशल मीडिया है बड़ा शोर मचाया है कि आप तो सरमायादारों के लिए, आप तो ताकतवर लोगों के लिए। हालांकि मैं हमेशा चाहता हूं कि ताकतवर लोग कमजोर हों और कमजोर ताकतवर हों। सो वी हैव डिसाइडेड कि 15 तारीख को जना एक्सप्रेस के साथ 8 ट्रेनें इकॉनमी की भी लगाएंगे कोचेस और बोगियां, कोचेस बोगी होती हैं। और इसके अलावा हमने जो सबसे अहम बात शुरू की है कि ट्रेन को हम तरक्की की जानिब ले जाना चाहते हैं और पैसेंजर को सहूलत देना चाहते हैं। हमारी प्राइवेट कंपनियों से बात हो रही है, उबर से भी और करीम से भी, कि हम 30 या 25 या 20% जो आदमी घर से पैगाम देगा टिकट के साथ उसको रियायत मिलेगी। वैसे हमें पैसेंजर्स ओवर क्राउड है, हमारे पास कोई जगह नहीं है। कोचिस का टेंडर होने वाला है, पता नहीं पास होता है कि नहीं होता है। 2 दफा मैंने कैंसिल किया है कि वो सिंगल टेंडर था, शायद फिर कैबिनेट में ले जाना पड़े। जो सूरत हाल बनती जा रही है वो नहायत ही कशीदा है
اور میں فضل الرحمان صاحب سے کہتا ہوں یہ نہ ہو کہ 27 اکتوبر میں 2 ہفتے پڑے ہیں کوئی چھیڑ چھاڑی شروع ہو جائے اور یہ سارا ملبہ آپ کے سر پڑ جائے. چاروں مطالبے عمران خان نے فضل الرحمان صاحب کے جائے اور یہ سارا ملبہ آپ کے سر پڑ جائے. چاروں مطالبے عمران خان نے فضل الرحمان صاحب کے UN جنرل اسمبلی میں پیش کر دیے ہیں. ناموس رسالت بھی، امہ بھی، مسلمانوں کے حالت زار بھی، اسرائیل پر بھی، اور جو ظلم و ستم ہے کشمیریوں پہ، خاص طور پہ اس ہٹلر، مودی نے اور موسولینی نے اور ٹیررسٹ نے جو برپا کیے ہیں، اور عمران خان نے اپنی زندگی کی سب سے بہترین تقریر کی ہے. سیکنڈلی، میں فضل الرحمان صاحب سے کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے پہلے بھی اپوزیشن کو بڑا رسوا کرایا ہے. 64 ممبر پولنگ سٹیشن یہ تھا اور یہاں 64 ممبروں نے ہاتھ اٹھایا ہوا تھا. اندر پولنگ سٹیشن میں گئے ہیں اور یہ سارے مشورے حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب کے تھے. بضد کر کے ان کی سیاست کو ستیہ ناش کر دیا کہ ان کے اپنے 14 ممبر ہی ان کے ساتھ نہیں تھے. یہ دنیا کی تاریخ کا ایک ذلیل ترین، ایک کمتر اور میں سمجھتا ہوں توہین امیز واقعہ ہے کہ یہ کوئی 16 سال کی دوشیزائیں نہیں تھی جو بہک گئی اس سے اس کمرے میں جاتے ہوئے. یہ سب میچور اور سینئر اور سیزنڈ اور پولیٹیشین تھے جو 100 گز کے فاصلے پہ جن کی سیاسی رائے مختلف تھی. اور فضل الرحمان صاحب آپ استعمال کرنا چاہتے تھے نون کو اور پیپلز پارٹی کو، اور ملاقات کے بعد وہ کسی حد تک مطمئن نظر آ رہے. تو کیا حکومت بالکل فیل ہو چکی ہے کہ وہ چیف صاحب کے پاس گئے ہیں؟ دیکھیں، عمران خان نے اپنی یہ ساری ساکھ اور ساری یہ گورنمنٹ عمران خان نے بنائی ہے اور PTI عمران خان کا نام ہے اور میں صرف اسی کے ساتھ ہوں. I'm only with عمران خان. اور یہ عمران خان نے اپنی سیاست کو بلائے طاق رکھ کے اس ملک کی اکانومی کو ٹھیک کرنے کے لیے بولڈ ڈیسیژن لیے، ورنہ یہ ڈالر بھی 200 روپے کا ہوتا اور یہ ڈیفالٹ ہو چکے ہوتے اور پاکستان دہشت گردوں کی لسٹ میں ہوتا. میں سمجھتا ہوں کہ اس نے ایک بہتر فیصلہ کیا کہ اس ملک کی اکانومی کو ٹھیک کرنے جا رہے ہیں. میری بات سن لیں، میں نے آپ سے پہلی پریس کانفرنس میں کہا تھا 3 سال لگیں گے. جو لوگ کہتے تھے 100 دن لگیں گے، میں آپ کے سامنے ہوں. اگر میں نے غلط کہا تو آپ مجھے تنقید. میں نے پہلے دن یہاں لاہور میں کہا کہ اکانومی 3 سال میں ٹھیک ہو جائے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس ملک کی عوام جو ہے 3 سال جو 100 دن کہتے تھے مراد سعید وغیرہ ان کو ہٹائے وزارت سے، وہ کتنے پیارے ہیں کہ آپ ان کو وزارت سے نہیں ہٹاتے؟ شیخ صاحب، اس ملک کی قوم کے ساتھ شیخ صاحب کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس ملک کی عوام کی برداشت اتنی ہے کہ وہ 3 سال مزید اسی حالت میں گزار؟ عمران خان کا کریڈٹ ہے کہ قوم اور دنیا کو یقین ہے کہ عمران خان آنسٹ پولیٹیشین ہے اور اس نے فرنٹ فٹ پہ کھیلا ہے. اور پاکستان ریلوے جو ترقی کرنے جا رہی ہے اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ لوگوں کو یقین ہے کہ اب یہاں صاف، شفاف اور انصاف پر مبنی فیصلے ہوتے ہیں. یہ بتائیں شیخ صاحب، جب آپ لوگوں نے تحریک انصاف نے دھرنا دیا تھا گاندھی کے خلاف، ملک کی دوسرے حالات کے خلاف، وہ ٹھیک تھا. اب اگر کوئی دھرنا دینے جا رہا ہے تو آپ کہتے ہیں آپ اور دوسرے ملا آئے ہم دیکھیں گے. میں نہیں کہتا دیکھیں گے. میں اپنے سے بڑا بات نہیں کرتا، اللہ سے ڈرتا ہوں. میں اللہ سے ڈرنے والا انسان ہوں. میں اپنے سے بڑی بات نہیں کرتا، صوبائی مسئلوں میں مداخلت نہیں کرتا. میں لاہور آتا ہوں، حالانکہ کل مجھے کراچی والوں نے بھی تانا دیا اور پنڈی والے بھی کہتے ہیں کہ آپ اہم بات لاہور میں کہتے ہیں. میں یہ دیانتداری سے سمجھتا ہوں کہ کوئی مسئلہ جو ہے اتنا سیریس نہیں تھا. اگر یہ سیریس مسئلہ ہوتا تو سیاسی پارٹیوں کا ہوتا. فضل الرحمان صاحب جس پچ پہ کھیل رہے ہیں، جمعیت علماء ہند نے کشمیر میں مودی کی حمایت کی ہے اور شکر ہے ان کو کشمیری یکجہتی کا خیال آ گیا. یہ بلیک میل کر رہے ہیں گورنمنٹ کو اور بلیک میلنگ سے ان کی ڈیمانڈ کیا ہے میں وقت آنے پہ بتا دوں گا. 22-23 تاریخ کو آپ کو بتاؤں گا.
शेख साहब आपने कहा कराची में शेख साहब रेलवे में آپ के बड़े हो गए हैं ट्रेन चल रही है, शेख साहब उसका क्या कहते हैं? 1800 रुपए उसका किराया कराची से लॉस एंजल्स की ट्रेन चल रही है, वो सामने अभी मैं जवाब दूं। कल आपने कराची में एक बड़ी खबर दी उनको खुश करने के लिए